हेलो एवरीवन। जो आज का टॉपिक है ना वो है कि व्हेन फॉरेनर स्टूडेंट्स कैन कम बैक टू चाइना और व्हेन चाइना विल ओपन द बॉर्डर्स फॉर द फॉरेनर्स। ये जो टॉपिक है ना ये बहुत ही कह लें कि एक बहुत ही पेचीदा किस्म का टॉपिक है, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। बहुत से लोग जो कि अपने होम कंट्रीज़ में वापस जा चुके हैं, पाकिस्तानीज, इंडियंस या बांग्लादेश, वो सब इसी इंतज़ार में बैठे हैं कब उनकी यूनिवर्सिटी उनको बुलाए और वो वापस चाइना आए, अपनी स्टडीज़ वगैरह कंटिन्यू कर सके। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ना ये इतना आसान नहीं है इसका जवाब देना। मैं इसका अपनी तरफ से भरपूर जवाब दूंगा, लेकिन उससे पहले प्लीज़ लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू। इस क्वेश्चन का जवाब देने से पहले आपको ना इसका बैकग्राउंड जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आपको पता है कि पिछले साल 2020 में जनवरी में ये कोरोना वायरस वगैरह स्टार्ट हुआ। एक पूरे चाइना में ना एक कह लें पैनिक का माहौल पैदा हो गया था, हर बंदे ही पैनिक था। ऊपर से आपके घर वाले आपको कॉल्स करके पूछ रहे थे क्या हालात हैं उधर, कैसे हैं। जैसे कि चाइना ख़त्म हो जाना है, दुनिया बच जाएगी, सिर्फ चाइना ख़त्म हो जाएगा, मर जाएगा चाइना पूरा, इस तरह के हालात हुए पड़े थे। हाँ, वो जो लोग छुट्टियां गुजारने पाकिस्तान गए थे उनका तो चलो बनता है कि वो फंस गए हैं पाकिस्तान जाकर, लेकिन जो लोग इस कोरोना वायरस से बच के गए हैं ना पाकिस्तान, उनकी नहीं मुझे समझ आती कि वो भाई क्यों चले गए हैं। हालांकि उनको पता है कि चाइना कितना डेवलप हो चुका है और यहाँ पे वो कंट्रोल कर सकते थे इस बीमारी को, लेकिन पाकिस्तान में, इंडिया में या बांग्लादेश में या किसी और मुल्क में ये बीमारी नहीं कंट्रोल हो सकते कि 10 साल तक भी, उधर भी केसेस निकलते रहेंगे 10 साल तक। अब 1.5 साल हो गया तकरीबन इस कोरोना वायरस को पूरी दुनिया में फैलते हुए, ठीक है। लेकिन चाइना में जो कोरोना वायरस ना वो लास्ट टाइम जुलाई में इन्होंने, जून और जुलाई में बिल्कुल कंट्रोल कर दिया। केसेस बढ़ रहे थे लेकिन उस स्पीड से या उस तेज़ी से इनसे बढ़ रहे जैसे पूरी दुनिया में बढ़े हैं केसेस, उस तरह नहीं बढ़े। इधर इधर बिल्कुल कंट्रोल में थी सिचुएशन, ठीक है। उसके बाद जनाब अमेरिका में आप देखें कितने केसेस हैं, इंडिया में देखें अब कितने केसेस हैं, पाकिस्तान में देखें रोज़ कितने केसेस निकल रहे हैं, लेकिन इधर नहीं है केसेस। इधर हैं केसेस वो वाले हैं जो लोग बाहर से आ रहे हैं चाइना में, चाइनीज़ हैं। जैसे कोई चाइनीज़ अमेरिका में रह रहा है वो इधर चाइना वापस आ रहा है तो उससे निकलेगा केस। अदरवाइज जो लोकल केसेस है ना वो नहीं है। हाँ, अब निकले हैं केसेस, गुआंचो में निकले हैं केसेस, वो भी लोकल केसेस निकले हैं, कोई 15 या 20 थे, वो भी अब अंडर कंट्रोल में केसेस, वो भी फैले नहीं है। उन्होंने उसी टाइम लॉकडाउन किया, उधर ही रह गए हैं वो केसेस, उससे आगे नहीं फैले वो केसेस। अब बात रही आपके वापस आने की। वापस आप नहीं आ सकते इस साल, बिल्कुल भी नहीं आ सकते। मैं बताता हूँ आपको आप क्यों नहीं आ सकते। देखें, अगर आप एक किसी घराने के फर्द हो, आप किसी घराने के सरबराह हो और आपका जो घराना है, आपकी जो फैमिली है वो बिल्कुल तंदुरुस्त है, हेल्दी है, और लेकिन आपके घर के बाहर बहुत बीमार लोग हैं, बीमारी है, क्या आप किसी को अलाउ करोगे अपने घर में आने के लिए? आप अपनी फैमिली को रिस्क पे नहीं डाल सकते। सेम सिचुएशन चाइना के साथ है। अब चाइना इस टाइम दुनिया में मेरे ख्याल से सबसे सेफेस्ट कंट्री है इस टाइम। अगर इधर कोरोना वायरस निकलता भी है वो उसी टाइम कंट्रोल कर लेते हैं उसको, ठीक है। अगर अब वो आपको अलाउ कर दें वापस आना तो वो अपने 2 बिलियन पीपल को अपने रिस्क पे डाल रहे हैं कोरोना वायरस के दोबारा से। बहुत बड़ी आबादी होती है, 2 बिलियन पॉपुलेशन, बहुत बड़ी आबादी है, तो वो नहीं ये रिस्क ले सकते, बिल्कुल भी नहीं ले सकते किसी को वापस बुलाने के लिए। सिर्फ चंद हज़ार स्टूडेंट्स या 1-2 लाख स्टूडेंट्स के पीछे वो अपने 2 बिलियन लोगों की ज़िंदगी को दांव पे नहीं लगा सकते। आप इस तरह सोचें इस सिचुएशन को। और दूसरी बात, आप इस साल वापस नहीं आ सकते। क्यों नहीं आ सकते? चाइना का एक गोल है। चाइना ने इस साल 2021 के ख़त्म होने से पहले अपनी 70% आबादी को उन्होंने वैक्सीनेशन देनी है, उनको इम्यूनिटी देनी है ताकि वो कोरोना वायरस से महफूज रहें फ्यूचर में। और वो गोल ये बहुत अच्छी तरह से अचीव कर रहे हैं। अगर आप न्यूज़ वगैरह सुनते हैं या ऑनलाइन वगैरह आप सर्च वगैरह करते हैं कोरोना वायरस के बारे में, तो आपको पता लगेगा कि चाइना ने कितने मिलियन डोजेज़ एक दिन में अपनी आबादी को लगाए हैं। और ये एक बहुत बड़ा गोल है और यकीन करें ये उन्होंने अचीव कर लेना है। जिस तरह वो कर रहे हैं ना ये काम, वो अचीव कर लेंगे। ये 70% इम्यूनिटी है ना जो, वो अचीव कर लेंगे 2021 से पहले ख़त्म होने से पहले। अब बात रही अगले साल की। अब 2022 के फरवरी में या जनवरी में
ونٹر اولمپکس ہے، گیمز وغیرہ ہوں گی، لوگ آئیں گے پوری دنیا سے آئیں گے یہاں گیمز وغیرہ کھیلنے. اس کے بعد وہ جب گیم وغیرہ ختم ہوں گی پھر جون یا جولائی میں کیا پتہ وہ یہ سوچیں کہ ہم فورنر اسٹوڈنٹس کو الاؤ کریں واپس آنا. وہ مے بی صرف ان اسٹوڈنٹس کو جو کہ گریجویٹ ہونے والے ہیں، جن کی انٹرنشپ ہے یا جن کا لیب ورک ہے. اس کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ وہ کسی کو الاؤ بھی کر سکتے ہیں کہ واپس آئیں چائنا میں اپنی اسٹڈی کنٹینیو کریں. اور اس کے علاوہ بات یہ ہے کہ ہمارے یونیورسٹی میں آئے تھے لاسٹ ویک امبیسڈر آئے تھے، پاکستانی امبیسڈر معین الحق سر آئے تھے ہماری یونیورسٹی میں. وہ جب انٹر ہوئے نا آڈیٹوریم میں، انہوں نے سلام دعا کے بعد جو پہلی بات کیا انہوں نے یہی کہا کہ مجھے پتہ ہے آپ کے بہت سوالات ہیں، اور ایک سوال آپ کا یہ لازمی ہے کہ جو پاکستان اسٹوڈنٹس گئے ہوئے ہیں وہ واپس کب آئیں گے. تو انہوں نے سیدھی سی بات ہمیں یہ بتائی کہ ہم چائنیز منسٹر سے، چائنیز امبیسڈر سے بات وغیرہ کر رہے ہیں کہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کو واپس بلایا جائے. اگر وہ کوئی کنڈیشنز رکھتے ہیں کہ بچے ویکسینیٹڈ ہوں، بچے ٹیسٹ کروا کے آئیں، بچوں کے پاس مطلب کوئی پروف ہو کہ وہ کرونا وائرس نہیں ہے، کہتے ہیں ہم سب کنڈیشنز فالو کرنے کو، ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہیں. لیکن چائنیز کہتے ہیں کہ جناب جو اسٹوڈنٹس ہیں نا وہ صرف پاکستانی نہیں ہیں، اسٹوڈنٹس پاکستان سے، انڈیا سے، بنگلہ دیش سے، افریقہ سے، جو پاکستان سے بھی غریب ملک ہیں، اس پر سے امریکہ سے، پوری دنیا سے اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں چائنا میں. وہ کہتے ہیں جب پالیسی بنے گی تو پوری دنیا کے اسٹوڈنٹس کے لیے بنے گی، نہ کہ صرف پاکستان کے اسٹوڈنٹس کے لیے بنے گی. تو یہ تو امپاسبل سا کام ہے، اور یہ اس پہ وہ کہہ رہے ہیں کام ہم کر رہے ہیں پالیسیز بنانے والے. لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ پالیسی جو بھی ہوگی وہ اگلے سال سے پہلے لاگو ہو اور آپ کو بلایا جائے. اور جو لوگ آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہم ستمبر میں واپس جا رہے ہیں، اسی سال 2021 کے ستمبر میں، سراسر جھوٹ بولتے ہیں. آپ نہیں آ سکتے واپس. اور آپ بار بار یونیورسٹی سے پوچھتے ہو کہ ہمیں کب بلائیں گے واپس، ہمیں کب بلائیں گے واپس. یونیورسٹی کو کچھ نہیں پتہ وہ کب بلائیں گے. وہ تبھی بلائیں گے جب وہ پالیسی بنے گی، گورنمنٹ الاؤ کرے گی آپ کو واپس آنا، وہ تب ہی آپ آ سکتے ہو. یہ یونیورسٹی کے ہاتھ میں بالکل نہیں ہے کہ وہ آپ کو بلا لیں. ہاں اگر آپ وزٹ ویزے پہ آتے ہو جو کہ میرے خیال سے بند ہیں، یا بزنس ویزا پہ آتے ہو تاکہ آپ ادھر آ جاؤ، بعد میں یونیورسٹی آپ کا ویزا لگوا دے، وہ کام بھی نہیں ہو سکتا. اگر آپ ادھر آتے ہو تو یونیورسٹی آپ کی ڈگری کینسل کر دے گی اس طرح سے، کیونکہ آپ ایک پوری یونیورسٹی میں لوگوں کو رسک پہ ڈال رہے ہو کرونا وائرس کی وجہ سے، تو وہ کام بھی نہیں ہو سکتا. تو یہ ساری باتیں ہیں، ٹھیک ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ آئی ہوں گی باتیں. آپ ان سب سیناریوز کو اپنے ذہن میں رکھیں تو پھر سوچیں کہ کیا آپ آ سکتے ہو ستمبر میں. نہیں آ سکتے، بالکل نہیں آ سکتے. اور نیکسٹ ایئر بھی 50% چانس ہے کہ آپ آ سکتے ہو. لیکن میرا خیال ہے کہ ستمبر تک، اگلے سال ستمبر تک آپ کو الاؤ کر دیں گے واپس آنا، یا سم سلیکٹڈ اسٹوڈنٹس کو الاؤ کر دیں گے واپس آنا. لیکن اس سے پہلے آپ کوئی امید نہ لگائیں کسی سے. یہ جو آن لائن خبریں وغیرہ چلتی ہیں ان پہ دھیان نہ دھریں بالکل بھی. تو یہ ساری باتیں ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوں گی باتیں. میں ادھر رہتا ہوں چائنا میں، مجھے پتہ ہے یہاں پہ سچویشن کیسے. اب میرا جو سٹی ہے نا، یہاں پہ یقین کریں 0 کرونا وائرس کیس ہے، لیکن پھر بھی یہاں پہ لوگ ماسک وغیرہ پہنتے ہیں. یہاں پہ وہی سختی ہے جو کہ کرونا وائرس کے ایریاز میں سختی ہے، بالکل وہی سختی ہے سب کچھ. لیکن یہی ہے نا، اسی وجہ سے تو کنٹرول ہے چائنا میں وائرس. اگر یہ سختی نہ ہو تو یہاں بھی وائرس پھیلتا رہے پاکستان کی طرح، انڈیا کی طرح. یہاں پہ لوگ سنتے ہیں پاکستان اور انڈیا میں لوگ نہیں سنتے کسی بات کو. بس یہ فرق ہے، اس لیے وہاں پہ وائرس کنٹرول نہیں ہو رہا ہے، یہاں پہ کنٹرول ہو رہا ہے. لیکن آپ سب ویکسینیشن کروائیں. کوئی پتہ نہیں، قسمت کبھی بھی بدل سکتی ہے انسان کی. یہ قسمت کے ہاتھ میں ہے. لیکن اگر قسمت کو نہ بھی دیکھیں تو آپ اگلے سال سے پہلے واپس نہیں آ سکتے. اگر آپ کو اپنے سوالات کا جواب مل گیا ہو تو پلیز لائک دس ویڈیو اینڈ سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو، بائے بائے.